बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 4 जनवरी है और दिन है मंगल का। आज की इस वीडियो में ज़रा हम टोकरी की बात करते हैं। आज सारा दिन सियासत पे टोकरी छाई रही और टोकरी जो मुबैना तौर पर नवाज शरीफ लाए थे और उन्होंने कुछ अपने अच्छा समझने और अच्छा मानने वाले सहाफ़ियों को इनायत की थी। आज थोड़ी सियासत की बात करते हैं। इस टोकरी का जो है बड़ा सारा दिन वावेला मचा रहा और वो ऑडियो भी लीक हुई जिसमें कुछ सीनियर सहाफ़ियों के हवाले से जो है नाजेबा ज़बान इस्तेमाल की गई मरियम नवाज़ और परवेज़ रशीद की तरफ से, और बाकायदा उन्हें भौंकने वाले और कुत्ते भी कहा गया। बहरहाल इसके ऊपर जी सहाफ़ी जो है वो आपस में भी ज़ाहिरी बात है उनका आपस में ज़रा दस्तो गरेबा हुए सोशल मीडिया के ऊपर। आज मैं 2 सहाफ़ियों के हवाले से आपके सामने कुछ चीज़ें रखूँगा। इकरार हसन साहब आप जानते हैं एयर वाइड टीवी से व्यवस्था हैं और प्रोग्राम भी करते हैं, और उसके अलावा अबसार आलम साहब जानी मानी शख्सियत हैं, सहाफ़ी भी हैं और साथ में पैमरा के चेयरमैन भी रहे हैं, और उन्होंने इनकी आपस में जो है सोशल मीडिया के ऊपर फिर उनके हामी जो हैं वो भी आपस में जो है उनकी भी आपस में अच्छी खासी ले दे हुई और उन्हें भी गालम गलोच की एक दूसरे को। पहले आपको बता देता हूँ कि ये मामला कहाँ से शुरू हुआ। इकरार हसन ने एक ट्वीट किया गुज़श्ता रोज़ 2 जनवरी को रात 9:38 पर, और उन्होंने लिखा कि जी सहाफ़ी कहलाने वाला हर वो शख्स काबिल मज़म्मत जिसने सहाफ़त के बाद कभी कोई सरकारी या नीम सरकारी ओहदा कबूल किया। तहरीक इंसाफ की हुकूमत से बहुत से इख्तलाफ, लेकिन इस बात पर शाबाश कि किसी सहाफ़ी को नवाजा नहीं, ना कोई सफ़ीर बनाया, ना कोई वज़ीर लगाया, ना PTV की हुक्मरानी दी और ना पैमरा अता किया। ये वाली बात ज़ाहिरी बात है थोड़ा सा प्रॉब्लम होना था इस पे अबसार आलम साहब को, क्योंकि वो पैमरा के चेयरमैन रहे और पैमरा की उन्होंने जो है वो सारा मामला था, पैमरा के चेयरमैन बनाया था उनको नवाज शरीफ ने। बहरहाल इस पर जो है एक शख्स हैं जी वो नजम अली ख़ान साहब, वो लिखते हैं कि जनाब इकरार हसन साहब कहते हैं कि सहाफ़ी कहलाने वाला हर वो शख्स काबिल मज़म्मत जिसने सहाफ़त के बाद कोई सरकारी या नीम सरकारी ओहदा कबूल किया हो। तहरीक इंसाफ की हुकूमत से बहुत से इख्तलाफ, लेकिन इस बात पर शाबाश कि किसी सहाफ़ी को नहीं नवाजा, ना कोई सफ़ीर बनाया, ना कोई वज़ीर लगाया, ना PTV की हुक्मरानी और ना पैमरा अता किया। ये उन्होंने इकरार हसन की ट्वीट लिखी। फिर नीचे लिखते हैं कि बज़ाहिर ये ट्वीट मुतासर कुन है, मगर वो ये नहीं बताते कि PTI हुकूमत ने इल्मी और अदबी शख्सियात के बजाय किन माफियाज़ को नवाजा। सहाफ़ती ओहदों पर मौजूद फवाद चौधरी, शिबली फराज, फिरदौस आशिक अमान और शहबाज गिल वगैरह वगैरह कौन हैं, किस सलाहियत पर थे या हैं, या जनाब मंसूर आफाक ओहदे पर किसको हटा कर आए। जब चले अफराद को डिस्कस करना मुनासिब नहीं, असूली और नज़रियाती बात कर लेते हैं, तो आप एक नज़रिए के लिए जद्दोजहद करते हैं तो इसकी कामयाबी में भी आपको ज़िम्मेदार होना चाहिए। आपने इमरान खान को मुसल्लत किया तो आपको हसन निसार की तरह हाथ झाड़ के अलग हो जाना चाहिए। ज़िम्मेदारी कबूल कीजिए जनाब, ज़िम्मेदारी। हाँ, या तो आप जनाब इमरान खान को मसीहा बनाकर पेश करने में भी हिस्सेदार ना होते तो गैर जानिबदारी मान ली जाती। बहरहाल आगे चल के वो लंबी इन्होंने ट्वीट लिखी, एंड पे वो कहते हैं जो है दूसरे सहाफ़ती और अदबी इदारों की सरबराही ब्यूरोक्रेट्स के पास क्यों होनी चाहिए? क्या इस जमात और तहरीक को अपने नज़रियाती साथियों की सलाहियत से फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए? फिर उसके बाद लिखते हैं तीसरे मेरिट पर सिलेक्शन करप्शन नहीं है। चौथे ज़्यादा बुरा लोगों को जिम्मेदारियां देना नहीं बल्कि नौकरियों से निकलवाना है। क्या मैं यहाँ तल्लत हुसैन समेत दर्जनों नाम कोट करूँ? इंसान सोशल एनिमल है, इसके समाजी और सियासी रवाबत होते हैं जिनकी नफ़ी नहीं की जा सकती। और पर्सनल मत लीजिएगा, अपने नज़रियाती हामियों और मुखालिफ नज़रिए वालों को असासों का ही तकाबुल कर लीजिए जिन पर आप तनकीद कर रहे हैं। इनके पास नैकड़ों घर हैं, ना अपने जहाज़ ब्रादर। सबसे बुरी ब्लैक मेलिंग है, बच्चियों को इस्तेमाल करके इनकी इमदाद लूट लेना जो कई सहाफ़ी करते हैं। यूट्यूब पर इन मजलूमों के रोने देने और इस्लामात का जवाब दीजिए और यकीन कीजिए कि नज़रिए जद्दोजहद और फ़राइज़ के बजावरी से कमाई हराम नहीं होती मगर दूसरे तरीक़ों से ज़रूर हो जाती है, जिसका आपको बखूबी इल्म है। एक लंबा इन्होंने जो है वो जवाब दिया इकरार हसन को, और उसके बाद जी इसने जवाब दिया था उसको जनाब अबसार आलम साहब ने जो है उसके ऊपर इस शख्स की तारीफ़ की, और तारीफ़ में अबसार आलम ने इनको शाबाश दी और उन्होंने लिखा कि जज़ाकल्लाह, सच बोल कर गवाही देने का शुक्रिया। ठीक है, ये जी इसके ऊपर जो है इन्होंने जवाब दिया। उसके बाद जी इकरार हसन साहब ने लिखा कि सर मुझे आपके साथ काम करने का तजर्बा नहीं, लेकिन बहुत से अच्छे सहाफ़ी आपकी शागिर्दी या रफ़ाकत पर नाज़ा हैं। मैं आपके कुछ नज़रियात से मुत्तफ़िक भी हूँ, लेकिन ये मेरी दयानतदाराना राय है कि सहाफ़ी को कोई सरकारी नीम सरकारी ओहदा कबूल नहीं करना चाहिए। मेरी राय से इख्तलाफ कीजिए, नाराज़ मत हों। ये फिर इकरार हसन ने जवाब दिया, और इकरार हसन ने एक और ट्वीट भी किया था कि जी अज़रबैजान से आई हुई टोकरी हो या सरकारी नौकरी हो, इसके बाद बंदा गैर जानिबदार सहाफ़ी कैसे रह सकता है? बस सिर्फ इतनी गुजारिश है कि टोकरी भी कबूल करें और नौकरी भी, लेकिन सहाफ़त से दस्तबरदारी के ऐलान के बाद, वैसे नौकरी या टोकरी लेने के बाद सहाफ़ी की पहले की सहाफ़त भी मशकूक हो जाती है। अब इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद जी अबसार आलम ने एक पूरा थ्रेड लिखा
اور وہ تھریڈ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں جس کے اوپر یہ سارا معاملہ شروع ہوا۔ ابصار عالم صاحب لکھتے ہیں، ناراض تو میں بالکل نہیں ہوں، آپ کا حق ہے اپنی رائے رکھنا، شکریہ میری پیشہ ورانہ دیانت اور مہارت کی گواہی دینے کا، اور صحافی کو پیغمبر نہ بنائے کہ جو قانونی اخلاقی معیار پارلیمنٹ، ججز، جرنیلوں کے لیے بھی نہیں وہ صحافیوں کے لیے لازمی کر دیں۔ آئین کا آرٹیکل 18 ہر شہری کو کسی بھی کام کا حق دیتا ہے۔ قانون پیمرا چیئرمین کے لیے میڈیا کا تجربہ مانگتا ہے، وہ کس کے پاس ہوگا؟ ظاہر ہے صحافی کے پاس، تو قانون تبدیل کروائیں۔ اگر اخلاقیات کی بات کریں تو سب سے سخت معیار جج کے لیے ہے، جج بننے سے پہلے وہ وکیل ہے، جج بننے کے بعد وکالت والا دفتر بھی چلتا ہے، بیٹے بیٹیاں داماد خوب کیسز پکڑتے ہیں، ریٹائرمنٹ کے بعد دوبارہ دفتر میں بیٹھ جاتے ہیں اور کوئی انگلی نہیں اٹھاتا۔ پارلیمنٹیرینز، جنرل، سول سرونٹ سب دوران عہدہ بھی ہر قسم کا کاروبار کرتے ہیں لیکن کوئی مسئلہ نہیں۔ سینکڑوں صحافی اپنا کام چھوڑ چھاڑ حکومت میں گئے لیکن آپ نے کبھی نام نہیں لیا، میرے لیے دورہ معیار کیوں؟ چلیں خیر یہ بتائیں چینل مالکان عہدے مالی مفاد کیوں لیتے ہیں؟ اگر سونے کے سمگلر، ٹیکس ڈیفالٹر، جیلی گھی بنانے والے، سکول بیکری والے کالے پیسے سے ٹی وی چینلز بنا لیں تو اس میں بغیر آزادی کام کرنا بہتر ہے یا کوئی اور کام کرنا؟ میں نے دوسرا راستہ چنا جو میرا آئینی حق ہے۔ آخری بات، ایمانداری سے بتائیں، جرم اور زیادہ ناپسندیدہ کام ہے صحافی کا سیٹ کی نوکری چھوڑ کر سرکار کی نوکری کرنا یا صحافت کی آڑ لے کر ناجائز دھندے کرنا، بلیک میلنگ کرنا، زمینوں پر قبضے کرنا، جرائم پیشہ افراد کے دست و بازو بننا، پروگرام بیچنا، جھوٹی خبریں اور بہتان بھیجنا۔ اب اس کے اوپر اقرار الحسن جی تھریڈ میں جواب دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سر آپ کے کھینچے گئے منظرنامے کو ذہن میں رکھا جائے تو موجودہ حالات میں سیاسی جماعتوں، سیٹھوں یا اسٹیبلشمنٹ کی زبان بولنے سے بہتر ہے کہ صحافت کی ہی نہ جائے۔ باقی کوئی بھی کام یا نوکری کرنا آپ کا حق ہے، لیکن آپ کے بقول اتنی غلاظت میں لتھڑی ہوئی صحافت کی بنیاد پر لیکن پیپلز پارٹی، نون لیگ اور تحریک انصاف پر تنقیدی ٹویٹس کا انبار آپ کی خدمت میں پیش کر سکتا ہوں۔ یہ آزادی مجھے کوئی مراعات یا عہدے نہ لینے کے عوض میسر آئی ہے۔ آپ سینئر ہیں، میں آپ کو سکھا تو نہیں سکتا، لیکن میری ناقص رائے یہ ہے کہ صحافت کے اسی پرخار کارزار میں رہتے ہوئے اپنے لیے اپنے حصے کا کام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ہمیں تو یہی سکھایا گیا ہے کہ صحافت T20 میچ نہیں، ایک چھکا ماریں اور آؤٹ ہو جائیں، یہ ٹیسٹ میچ ہے، یہاں وکٹ پر ٹھہرنا ضروری ہے، لیکن سرکار کی نوکری اور امپائر سے مل جانے میں میرے نزدیک کوئی فرق نہیں، گستاخی لگے تو پیش کی معذرت۔ یہ اقرار الحسن صاحب نے جواب دیا۔ اب اس کے بعد جی ان کے جو ظاہری بات ہے دونوں طرف کے حامی ہیں، ان حامیوں کا بھی آپس میں شروع ہو گیا معاملہ، اور انہوں نے جو ہے جو ابصار عالم کے حامی ہیں انہوں نے لکھا، ایک صاحب لکھتے ہیں ویوز کے نام سے ہے، چوتھی جماعت میں 18 کتابیں پڑھ لینے والے اقرار الحسن کو ابصار عالم نے ایسا جواب دیا کہ مار خور تک کانپ اٹھے۔ عمیر عباسی لکھتے ہیں، جی ہوں آرامی، تم لوگ اپنا ضمیر بیچ کر ایک جھوٹے چینل پر ملک کے منتخب نمائندوں کے خلاف بکواس بکتے ہو۔ آپ وہی ہو جس نے بھاولپور کی ایک بچی والے کیس کی غلط رپورٹنگ کی تھی، آپ وہی ہونا جس نے کیمرے کے سامنے غریب بندے کو تھپڑ مارا تھا، آپ وہی ہونا جو اپنا ضمیر بیچتے ہو۔ پھر اس کے بعد جی آہستہ آہستہ یہ معاملہ شروع ہو گیا اور آگے چل کر پھر جناب یہ آگے سلسلہ چلا کہ جی تو کون ہوتا ہے فتویٰ دینے والا، ایک بندہ ایک ووٹ، بس ہمیں آپ کی ستائش کی ضرورت نہیں ہے، اپنا منہ بند رکھا کرو۔ اس قسم کی ٹویٹ آنا شروع ہو گئیں، اور پھر جو ہے لوگوں نے لکھا کہ جی یہ تھریڈ نہیں بلکہ سونے کے سمگلروں کے چینل کا نکارچی اقرار الحسن کے ڈھول کا پول بیچ میدان میں پھوڑا ہے۔ اور اس کے بعد جی ایک صاحب لکھتے ہیں، یہ جیا نورین نے لکھا، پھر فیصل صدیقی لکھتے ہیں، آج ابصار عالم صاحب نے چوتھی جماعت والے فلاسفر اقرار الحسن کے 14 طبق روشن کر دیے۔ اسی طرح جی اقرار الحسن کے بھی کچھ ظاہری بات ہے حامی، انہوں نے بھی ٹویٹس کی اور انہوں نے جی اپنا اقرار الحسن اپنا ابصار عالم صاحب کو لیا آڑے ہاتھوں۔ اس کے بعد لکھتے ہیں جی اقرار الحسن صاحب کے حامی، وہ لکھتے ہیں کہ جی یہ 2022 کی پہلی آڈیو لیک ہے، ہو سکتا ہے ابصار عالم صاحب اس پر بھی اپنی میرٹ والی رائے کا اظہار فرمانا چاہیں، خاص طور پر اس عرفہ زبان کے بارے میں جو نون لیگ کی اعلیٰ قیادت صحافیوں کے خلاف استعمال کر رہی ہے۔ یہ اسپرنگل نام کا ایک ٹویٹر ہینڈل ہے، اس سے کیا گیا۔ پھر اس کے بعد جی ایک اور شہزاد علی صاحب ہیں، انہوں نے بھی ٹویٹ کی، اور اس کے بعد جی ایک صاحب نے لکھا کہ جی جناب ابصار عالم اسپرنگل لکھتے ہیں کہ جناب ابصار عالم حیدر صاحب شاید بھول گئے کہ اگر وہ حسن نثار اور اقرار الحسن کو ان کی ذمہ داری کا احساس دلا رہے ہیں تو خود ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو اپنے قائد کے وہ ذرائع بتانے کی بجائے دکھائیں اور سمجھائیں کہ کون سے جادو کی مدد سے لندن میں جائیداد پیدا ہوئی۔ اس کے بعد اقرار الحسن کو لکھتے ہیں، کیا نظریات ہیں اس کے لفافہ لفافہ لفافہ، کیا بطور چیئرمین پیمرا انہوں نے لفافے نہیں لیے اور آگے بھی تقسیم نہیں کیے؟ کیا آپ گنجوں سے واقف نہیں ہیں؟ ملک
मलिक क़य्यूम भूल गए हैं। खुदा के लिए सच बोलना सीखें, इमरान को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इन डाकों को ज़रूर पड़ेगा। अब्सार आलम से हज़ारों काबिल है मगर। अच्छा, उसके अलावा जी फिर अयाज़ उस्मान साहब लिखते हैं, सही कहा आपने कि सहाफ़ी को सरकारी या नीम सरकारी ओहदा नहीं लेना चाहिए। इसके साथ साथ किसी सहाफ़ी या इदारे को अपने राय या हिमायत को किसी मखसूस जमात की तरफ हुकूमत के पढ़ने में नहीं डालना चाहिए। बहरहाल ये सारे मामला जो है आज चलते रहे, दोनों तरफ से मामला गर्म रहा, अब्सार आलम साहब और इकरार हसन साहब का आपस में और उनके हामियों का। बहरहाल अभी तक ये पता नहीं चल सका कि वो जो टोकरी आई थी वो उसमें था क्या, तो उसके हवाले से भी इंशाअल्लाह जब पता चलेगा तो आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आज की इस वीडियो से इतने, आने वाली किसी वीडियो तक में इजाज़त है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह पाकिस्तान का हामी नासिर, इसके खिलाफ साजिशें करने वालों को नस्तनाबूद करे। आमीन सुमा आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।